Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My dear students, I am Rahul Lukman, your science teacher. आज 2 सितंबर 2020 का जो हमारा साइंस से रिलेटेड टॉपिक है वो है डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स, ठीक है, यानी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स, ठीक है। हाजमे से मुतल्लिक जो बीमारियां होती हैं, जो डिजीज़ हैं, उन्हें हम कहते हैं डिसऑर्डर्स ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो डिसऑर्डर है उसमें है डायरिया। डायरिया क्या है? ऐसे लूज मोशन कहते हैं। लूज मोशन यानी की फॉर्म को हम डायरिया कहते हैं। डायरिया का जो प्रोसेस है या डेफिनेशन आप कह लें कि डायरिया इज़ पासिंग सेमी लिक्विड फेसेस, मतलब लूज मोशन कह लें उस सूरत में जो है यानी फेसेस का पास ऑन होना डायरिया कहलाता है। इसमें जो मेजर कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से डायरिया कॉज हो सकता है उसमें इन्फेक्शन है, ठीक है। इसी तरह कॉन्टेमिनेटेड फूड यानी आलूदा खुराक खाने से, यानी जैसे आप जो है बाहर खुले जो रेडियो पर चीज़ें लगाए बैठे होते हैं खाने पीने की, तो वहाँ पर जो है मक्खियाँ होती हैं, गर्द गुबार होता है, ठीक है, वहाँ पे स्मोक हो सकता है, वहाँ पे जर्म्स हो सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में या ऐसे एरियाज़ में, मतलब जो खुलेआम लोग चीज़ें बेचते हैं, तो वहाँ पे जो फूड होती है यानी खाने पीने की अशिया होती हैं वो कॉन्टेमिनेटेड होती हैं। या इसमें आप ये भी कह सकते हैं कि आप फ्रूट खा रहे हैं तो वो बग़ैर धोए बग़ैर वॉश किए आप जो है सब्ज़ियाँ जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, या आप जो है मतलब फ्रूट्स का जो है वो बग़ैर वॉश किए आप खा रहे हैं। तो इस तरह जो है मतलब ऐसे फूड को आप क्या कहेंगे? कॉन्टेमिनेटेड फूड, यानी आलूदा खुराक खाने से भी डायरिया कॉज हो सकता है। इसके अलावा कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जिसके खाने से जो है आपको डायरिया कॉज हो सकता है, ठीक है, यानी रिएक्शन, उनके रिएक्शन से, रिएक्शन ऑफ सम मेडिसिन, यानी कुछ मेडिसिन के रिएक्शन कर जाने की वजह से जो है डायरिया कॉज हो सकता है। इसी तरह जो है एंजाइटी मतलब थकावट वगैरह, इसी तरह जो है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट की सूरत में भी जो है डायरिया कॉज हो सकता है। तो ये हैं इसके कॉजेज़। अब आ जाते हैं हम इनके कॉमन सिम्टम्स की तरफ। अलामात क्या होती हैं, मतलब किन अलामात की बिना पर जो है हम यानी इंडिकेट कर सकते हैं या आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यानी पेशेंट को डायरिया हुआ है। उसमें क्या है? एब्डोमिनल पेन, सबसे पहले पेट में दर्द हो सकता है, क्रैम्पिंग, ब्लॉटिंग, इसमें जो है मरोड़ हो सकते हैं, पेट में खिंचाव पैदा हो सकता है, मसल्स जो हैं वो अनकम्फर्टेबल हो सकते हैं। इसी तरह नौजिया यानी मतली की शिकायत हो सकती है, लूज मोशन, ठीक है, फीवर है। इसी तरह ब्लडी स्टूल्स, यानी इसमें इनके कॉमन सिम्टम्स में ये भी है कि स्टूल यानी फजलात के साथ जो है वो ब्लड का आना। इसी तरह जो है एक यहाँ पे कॉमन इन्फॉर्मेशन ये है कि सीवियर डिहाइड्रेशन की सूरत में जो है डायरिया जो है वो फैटल हो सकता है, जानलेवा हो सकता है, मोहलिक हो सकता है। अब आ जाते हैं हम प्रिवेंशन की तरफ, यानी ये तो थी कॉजेज़ और कॉमन सिम्टम्स। तो प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट में क्या है, यानी कौन सी एहतियाती तदाबीर करने से आप डायरिया से बच सकते हैं। उनमें सबसे पहले ये है कि डॉक्टर्स जो हैं प्रेस्क्राइब करते हैं एंटीबायोटिक्स, ठीक है, यानी इसके इलाज के लिए एंटीबायोटिक्स जो हैं वो देते हैं। इसी तरह आप जो एहतियाती तदाबीर कर सकते हैं उसमें क्या है कि वॉश हैंड्स विद सोप, यानी आफ्टर गो टू टॉयलेट जाने के बाद जो है आप जो है यानी सोप के साथ अच्छी तरह आप हाथों को अच्छी तरह वॉश कर सकते हैं। और आजकल तो आपको पता है कि कोरोना की सिचुएशन है, तो उसमें जो है वो बार बार मतलब आपको अवेयरनेस दी जा रही है टेलीविज़न पर कि जो है बार बार जो है वो साबुन के साथ जो है वो 20 सेकंड्स तक जो है आप हाथों को धोएं। ये तो एक कोरोना की सिचुएशन है। अगर आप डायरिया से बच सकते हैं तो इस सूरत में भी जो है ये एक प्रिकॉशनरी मेजर्स में से है कि आप जो है यानी बार बार हाथों को धोएं साबुन के साथ, सोप के साथ, ठीक है। इसके बाद वॉश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, जैसे मैंने आपको जिक्र किया कि खाने से पहले, इस्तेमाल करने से पहले, पकाने से पहले, यानी सब्जियों को अच्छी तरह धो लें। फ्रूट्स को खाने से पहले जो है आप अच्छी तरह धो लें और उन्हें छिलका उतारे बग़ैर, जो जैसे एप्पल है, ठीक है, कुछ फ्रूट्स ऐसे हैं जिनको आप उनके जो ऊपर की जो कवरिंग होती है, लेयर होती है, छिलका होता है, उसके समेत खा सकते हैं। तो आप मतलब वो उनके समेत खाएं क्योंकि उनमें
ڈائٹری فائبرز ہوتے ہیں یہ ڈائریا سے بچا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسی طرح کانسٹیپیشن سے بھی. تو اس کے بعد ہے بیفور کوکنگ اور ایٹنگ فوڈ. اور اسی طرح وہ کہتا ہے کہ ڈونٹ ایٹ ان کوکڈ فوڈ. مطلب آپ جو ہے میٹ ہو گیا, فوڈ ہو گیا, اسے بغیر پکائے کچا نہ کھائیں, تو یہ بھی ڈائریا کاز کر سکتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کانسٹیپیشن یا ڈائجسٹیو ڈس آرڈر. نیکسٹ جو ہے ہمارا وہ کیا ہے, کانسٹیپیشن, اسے کہتے ہیں قبض. ٹھیک ہے. تو اس میں کیا ہے کہ کانسٹیپیشن از دا پینفل اور ڈیفیکلٹ پاسنگ آف فیسز. اس میں آپ جو ہے ان فیسز کو پاس آن کرتے ہیں ود ڈیفیکلٹی. ٹھیک ہے. یہ مشکل ہو جاتا ہے اور پینفل ہوتا ہے یہ پروسیس جو ہے, اسے کانسٹیپیشن کہتے ہیں. اور جو پاسز فیسز 3 اور لیس دین 3 ٹائمس اے ویک, کہ جس پیشنٹ کو یعنی کانسٹیپیشن ہوتا ہے تو یعنی ہفتہ میں یعنی 3 مرتبہ یا اس سے بھی کم جو ہے وہ مطلب جو ہے وہ فیسز کو پاس آن کر سکتا ہے. یعنی یہ بہت کریٹیکل سچویشن ہو سکتی ہے. اور اس میں یہ ہے کہ کامن جو ڈائجسٹیو ڈس آرڈر ہے, یہ جو کانسٹیپیشن ہے, یہ پاکستان میں کامن ڈائجسٹیو ڈس آرڈر سمجھا جاتا ہے. اب آ جاتے ہیں ان کی کازز کی طرف کہ کانسٹیپیشن کی وجوہات کیا ہیں, کن وجوہات کی بنا پر, کن کازز کی بنا پر جو ہے کانسٹیپیشن کاز ہو سکتا ہے. تو سب سے پہلے اس میں یہ ہے کہ بائی ٹیکنگ فوڈ لو ان فائبر, کہ آپ ایسے خوراک استعمال کرتے ہیں جس میں جو ہے وہ ڈائٹری فائبر نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے بھی کانسٹیپیشن کاز ہو سکتا ہے. لیک آف فزیکل ایکٹیویٹیز, کہ فزیکل ایکٹیویٹیز کا نہ ہونا یا کم ہونا, کہ مطلب کھانے پینے کے بعد جو ہے انسان جو ہے وہ تھوڑی سی چہل قدمی بھی نہ کرے اور فوراً لیٹ جائے اور کوئی ہارڈ ورک بھی نہ کرے, کوئی ایکسرسائز بھی نہ کرے, تو یہ کانسٹیپیشن کا باعث بن سکتا ہے. اسی طرح ناٹ ڈرنکنگ انف فوڈ, یعنی آپ کو پتہ ہے کہ ایک نارمل پرسن کو, بلکہ ہر شخص کو جو ہے یعنی دن میں 8 گلاس بلکہ اس سے زیادہ ہی ہونے چاہیے ڈیلی جو ہے وہ پانی کے پینے چاہیے. تو یہاں پر کازز میں سے کیا ہے کہ زیادہ پانی نہ پینے کی جو ہے یہ بھی ایک وجہ ہے کانسٹیپیشن کی. اسی طرح ڈیلے ان گوئنگ ٹو واش روم, کہ واش روم جانے میں دیر یا تاخیر کی جائے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح اب آتے ہیں پریونشن کی طرف. پریونشنز یا پریکاشنری میئرز, احتیاطی تدابیر جس کی وجہ سے آپ کانسٹیپیشن سے بچ سکتے ہیں. اس میں جو وجوہات بنتی ہیں انہی سے آپ اگر بچ جائیں یا انہی سے مطلب کنارہ اختیار کریں یا انہی احتیاطی تدابیر کو اپنائیں, تو آپ جو ہے کانسٹیپیشن سے بچ سکتے ہیں. اس میں اڈاپٹنگ اے پراپر لائف سٹائل, یعنی ایک متوازن زندگی گزاریں. ٹیکنگ ریگولر ایکسرسائز, یعنی دیکھیں یہاں پر ہم نے کہا تھا کہ ریگولر فزیکل ایکٹیویٹیز کا نہ ہونا جو ہے وہ کاز ہوتا ہے, تو یہاں پر پریکاشنری میجرز میں کیا ہے کہ ریگولر ایکسرسائز کی جائے. ٹھیک ہے. فزیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہونا چاہیے. ایٹنگ لاٹس آف فائبر فوڈ, یہاں پر ہم نے کہا کہ فائبر فوڈ نہ کھانے کی وجہ سے جو ہے کانسٹیپیشن ہوتا ہے, تو یہاں پر جو ہے پریکاشنری میجرز میں کیا ہے کہ یعنی اپنی خوراک میں یعنی جو فائبرز ہیں ڈائٹری فائبرز کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے. ڈرنکنگ پلینٹی آف واٹر, زیادہ سے زیادہ پانی پینا چاہیے, جیسے کہ میں نے بتایا کہ کم از کم 8 گلاس ڈیلی جو ہے وہ پینا چاہیے. گوئنگ ٹو واش روم وین یو ہیو این ارج, کہ جب آپ کو حاجت ہو فوراً جو ہے واش روم جائیں, یعنی اس میں تاخیر نہ کریں. تو اس طرح سے جو ہے یہ پریکاشنری میجرز اپنانے سے آپ جو ہے ایزیلی یعنی کانسٹیپیشن سے بچ سکتے ہیں اور ڈاکٹرز کے پاس جانے سے اور علاج معالجے کی جو ہے وہ دشواری سے بچ سکتے ہیں. تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا, یعنی ڈس آرڈرز آف ڈائجسٹیو سسٹم, جس میں ہم نے ڈائریا کو ڈسکس کیا, اس کے کازز دیکھیں, اس کے سمٹمز اور اس کے پریونشنز کے بارے میں, اور اسی طرح کانسٹیپیشن, ان کے کازز, ٹھیک ہے, سمٹمز, اور اسی طرح یعنی جو پریونشنز ہم نے یہاں پہ ڈسکس کی. تو امید ہے آپ کو آج کا یہ ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. اگر اس ٹاپک کے حوالے سے کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر کال کر سکتے ہیں, مجھے میسج کر سکتے ہیں. تھینک یو.